you are working as an ambassador the specific city that you are working for. उसके बाद जो थर्ड पॉइंट होगा उसमें आप ये आउटलाइन करेंगे कि आपकी क्या रिक्वायरमेंट है फ्रॉम द पब्लिक फ्रॉम द पीपल एज एन एम्बेसडर. तो उसमें आप ये मेंशन करेंगे कि यू रिक्वायर द पीपल हु आर डेडिकेटेड टूवर्ड्स कंट्रीब्यूटिंग टू दिस कॉज, जिसमें आप थोड़ा सा ब्रीफली एक्सप्लेन कर सकते हैं कि मेजरली क्या काम होता है. मेजरली जो एक्टिविटीज़ होती हैं, जो टास्क होते हैं, जो असाइनमेंट्स होते हैं, उनमें हैंडमेड कार्ड्स आर अ मेजर पार्ट ऑफ दैट. तो आपने बताना है कि हैंडमेड कार्ड्स होंगे, उसके अलावा कुछ और आइटम्स होते हैं. फॉर एग्जांपल कलरिंग पेजेस होते हैं, कलरिंग पेंसिल्स होती हैं, स्टिकर शीट्स. वो असाइनमेंट टू असाइनमेंट वेरी करता है. तो ये एक ब्रीफ ओवरव्यू आपने दे देना है कि एक वॉलंटियर से क्या एक्सपेक्ट किया जा रहा है, एज एन एम्बेसडर आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं. जब आप ये वॉलंटियर्स रिक्रूट कर लेंगे, लोग आपको अप्रोच कर लेंगे, उसके बाद आपके पास जो स्टेप नंबर 2 है वो आपका बहुत क्रूशल पार्ट है इस प्रोसीजर का, जो कि है वॉलंटियर रजिस्ट्रेशन. अब ये वॉलंटियर रजिस्ट्रेशन किस तरह होगी? इट विल हैपन थ्रू अ फॉर्म that we have on our Instagram page, वो मैं ग्रुप में भी शेयर कर दूँगी so that you can access it easily. उस वॉलंटियर रजिस्ट्रेशन फॉर्म को वो वॉलंटियर्स जो आपके थ्रू ज्वाइन करेंगे ऑर्गेनाइजेशन को, वो फिल करेंगे ताकि जो उनकी इन्फॉर्मेशन है, जो उनका ट्रैक रिकॉर्ड है, वो ऑर्गेनाइजेशन के पास सेफ रह सके. उसके बाद जो सर्टिफिकेट है, वॉलंटियर सर्टिफिकेट, वो उन्हीं वॉलंटियर्स को मिलता है विच आर ऑलरेडी रजिस्टर्ड विद द ऑर्गेनाइजेशन. तो इसलिए जो फॉर्म से रजिस्ट्रेशन है, दैट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट जिसका आपने ख्याल रखना है. उसके बाद स्टेप नंबर 3 है गाइडिंग योर वॉलंटियर्स. अब एज एन एम्बेसडर आप चैनल हैं बिटवीन द ऑर्गेनाइजेशन और जो वॉलंटियर्स आप रिक्रूट कर रहे हैं. तो यू आर एक्टिंग एज अ कम्युनिकेशन चैनल बिटवीन दोज टू एंड्स. तो आपने जो भी उनकी क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है, कोई कन्फ्यूजन है वॉलंटियर्स की, उनको उनकी ड्यूटीज़ के बारे में ब्रीफ करना, ये सब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है. और अगर आपको किसी चीज़ में कन्फ्यूजन होगी तो वो आप मेरे साथ कम्युनिकेट करेंगे एंड आई विल सॉल्व दैट क्वेरी फॉर यू. और जो सबसे इनिशियल पॉइंट्स हैं जो आपने कम्युनिकेट करना है, वो इन बुलेट पॉइंट्स की फॉर्म में मैंने यहाँ लिखे हैं. तो सबसे पहले आपने करंट असाइनमेंट का गोल एक्सप्लेन करना है कि आपको जो मंथली असाइनमेंट्स दी जाएंगी वो जेंटल जस्टिस के इंस्टाग्राम पेज पे अनाउंस हो जाती हैं अलॉन्ग विद द डेडलाइन. तो आपको पता लग जाएगा कि क्या असाइनमेंट है इस मंथ की. देन यू हैव टू एक्सप्लेन दैट टू योर वॉलंटियर्स कि हमारी इस असाइनमेंट का गोल क्या है. फॉर एग्जांपल जो अभी करंटली पोस्टेड है ऑन आवर पेज, इट इज़ मेंटल हेल्थ एफर्मेशन के लिए कार्ड्स बनाने. तो आपने गोल अपना बेसिकली बताना है कि मेंटल हेल्थ एफर्मेशन के रिगार्डिंग आपकी जो ये असाइनमेंट है उसका गोल ये है. उसके बाद आइटम्स क्या रिक्वायर्ड हैं आपकी असाइनमेंट में. तो असाइनमेंट टू असाइनमेंट इट वेरीज. अभी जो प्रीवियस असाइनमेंट थी दैट वाज असेंबलिंग केयर पैकेजेस फॉर कैंसर पेशेंट्स, तो उसमें कार्ड्स थे which were specifically required in Urdu. उसके अलावा कलरिंग पेंसिल्स एंड स्टिकर शीट्स were also required. लेकिन इस असाइनमेंट में सिर्फ कार्ड्स रिक्वायर्ड हैं. तो असाइनमेंट टू असाइनमेंट जो आइटम रिक्वायरमेंट है वो आपने जो है वो देख के कम्युनिकेट करनी है उनके साथ कि क्या चीज़ रिक्वायर्ड है. उसके बाद डेडलाइन फॉर टास्क कंप्लीशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपको डेडलाइन का ख्याल रखना है. क्योंकि अगर जो डेडलाइन फिक्स हो रही है 30 जुलाई फॉर एग्जांपल करंट असाइनमेंट की डेडलाइन है, तो आपने उससे 1 या 2 दिन पहले वो पार्सल्स पोस्ट कर देने हैं. डेडलाइन के विद इन दैट टाइमलाइन यू हैव टू बी केयरफुल टू कंप्लीट दैट टास्क. तो आपने वो एक डेडलाइन उनसे कम्युनिकेट कर दी है कि विद इन दिस टाइम स्लॉट आपने मुझे काम कंप्लीट करके देना है. एंड देन लास्टली आपने उन्हें बताना है कि जो पैकेज, जो आइटम्स वो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, उन्हें प्रॉपर्ली असेंबल कैसे करना है. तो फॉर एग्जांपल जो भी आइटम्स वो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, उन्होंने उसे किसी जिपलॉक बैग में या किसी एनवेलप में, जैसे एनवेलप्स या पेपर बैग्स उनके अंदर इनक्लोज कर देना है. और दे हैव टू स्टेपल इट और टेप इट, उसको सील कर देना है. और बाहर उन्होंने लाजमी अपना फुल नेम और अपना कॉन्टैक्ट नंबर जो है वो उस एनवेलप के ऊपर या उस जिपलॉक बैग के ऊपर मेंशन करना है. इसके बाद अभी तक किसी को कोई कन्फ्यूजन है तो यू कैन आस्क. इज देयर एनी कन्फ्यूजन और क्वेश्चन? Yeah, I actually had a question. जी. ओके, सो मैंने इसलिए पूछना था कि कुछ यहाँ पे एम्बेसडर्स आई थिंक होंगे जिनकी अपनी एनजीओज भी है ना, तो इस तरह से पॉसिबल कर सकते हैं कि वी, जैसे लेट्स से आपने हमें असाइनमेंट दी है कि यू नीड टू, फॉर इंस्टेंस यू नीड टू मेक 10 कार्ड्स बाय द एंड ऑफ द मंथ एंड आपने हमें मंथ से पहले पोस्ट करनी है. तो व्हाट इफ लाइक हमारी एनजीओ में लेट्स से वी ऑलरेडी हैव द वॉलंटियर्स, हम उसमें से हैंडफुल करके सिलेक्ट कि ये हमारी इस असाइनमेंट के लिए होंगी, तो हम अगर अपनी एनजीओ के थ्रू करें एंड वी आस्क यू गाइस फॉर अ कोलैबोरेशन कि हम कोलैबोरेट कर लें एज एम्बेसडर एंड देन आई डू दोज टास्क्स, तो इज दैट पॉसिबल?
یہ آپ کوشچن جو ہے نا رامین سے ڈسکس کیجیے گا آفٹر دا میٹنگ. آئی ول ڈسکس اٹ ود ہر اینڈ دین کمیونیکیٹ ود یو. کائنڈلی اپنا نیم مینشن کیجیے گا. کریم رشید. ہیلو, کین یو ریپیٹ؟ ہیلو, میں نے کہا رشید. Got it? ہیلو. I think you should continue. I can talk to you after the meeting. That's fine. Okay, sure. We'll discuss it after the meeting. Thank you. سو اب آپ نے والنٹیئرس کو گائیڈ کر دیا, ان کی ڈیوٹیز کے حوالے سے آپ نے انہیں بتا دیا کہ یہ ٹاسک کس طرح کمپلیٹ کرنا ہے. اب آپ نے والنٹیئر پروگریس کیسے ٹریک کرنی ہے. سب سے پہلے آپ نے اپنی ہر منتھلی اسائنمنٹ کے لیے سپریٹ ریکارڈ جو ہے وہ بنانا ہے. اب اس میں کیا چیزیں, 3 چیزیں ہوں گی جو آپ نے کنسیڈر کرنی ہے. سب سے پہلے والنٹیئر کا فل نیم, ان کا کانٹیکٹ نمبر ایکٹیو جو واٹس ایپ پہ ہو. اس کے علاوہ تھرڈلی ان کی کنٹریبیوشنس. اب یہ ریکارڈ جو ہے آپ ورڈ پہ, مائکروسافٹ ورڈ پہ ان دا فارم آف اے ٹیبل آپ اسے کیپ کر سکتے ہیں, جس میں آپ سب سے پہلے کالم میں سیریل نمبر, دین نیم آف دا والنٹیئر, دین کانٹیکٹ نمبر اینڈ ریسپیکٹیولی دا کنٹریبیوشنس. اب آپ نے جیسے جیسے آپ کو کنٹریبیوشنز ریسیو ہوتی جا رہی ہیں, آپ نے ویریفائی کر کے کنٹریبیوشنز انٹر کرتی جانی ہیں, وہ آپ کا ریکارڈ جو ہے وہ بنتا جائے گا. اس کے علاوہ آپ نے ٹیبولر فارم میں جو ریکارڈ بنانا ہے ایم ایس ورڈ پہ, اس کے علاوہ آپ نے ڈاکیومنٹ پہ سب سے اوپر جو ہے نا 3 چیزیں مینشن کرنی ہے. سب سے پہلے اپنا ایمبیسڈر نیم, جس کے آگے آپ اپنا نیم مینشن کریں گے, اپنی سٹی مینشن کریں گے. اس کے بعد آپ نے اپنا ایمبیسڈر کانٹیکٹ نمبر یعنی اپنا فل کانٹیکٹ نمبر جو ہے وہ مینشن کر دینا ہے. اس کے بعد یہ جو آپ کی فائل ہوگی, آپ نے اسے اپنے نیم کے ساتھ اور اپنے رول کے ساتھ سیو کرنا ہے. میں نے آپ کو یہاں اگزامپل شو کی ہوئی ہے سیکنڈ پارٹ میں کہ سمیہ حسن بریکٹ میں ایمبیسڈر لاہور والنٹیئر ریکارڈ. یہ آپ کی فائل کا نیم ہونا چاہیے کیونکہ ڈفرینٹ ایمبیسڈرس کی فائلز ہیں, تو سو دے ڈونٹ گیٹ مکسڈ اپ. اس کے بعد آپ نے جب یہ فائل کمپلیٹ کر لی, آپ کے پیکیجز ریسیو ہو گئے, والنٹیئر سے آپ نے پیکیجز کلیکٹ کر لیے ہیں, تو اس کے بعد آپ کی جو ورڈ فائل ہے, یہ ریکارڈ کی فائل ہے, یہ آپ میرے ساتھ شیئر کریں گے اینڈ آئی ول فردر فارورڈ اٹ ٹو دا ڈائریکٹر آف والنٹیئر ریکگنیشن. اس کے بعد اسٹیپ نمبر 5 ہے ہمارے پاس اسمبلنگ اینڈ میلنگ دا پیکیجز. اب پیکیجز آپ کے پاس آ گئے والنٹیئرس کی طرف سے, اب آپ نے انہیں آرگنائزیشن تک کیسے پہنچانا ہے, تو وہ ان اسٹیپس میں آؤٹ لائن کیا گیا ہے. سب سے پہلے آپ نے اس چیز کو ضرور دیکھنا ہے کہ ہر پیکیج کے اوپر والنٹیئر کا فل نیم اور کانٹیکٹ نمبر لازمی مینشن ہو, بیکاز اٹ از ریکوائرڈ فار دا ویریفیکیشن آف دا کنٹریبیوشنس. اس کے علاوہ آپ نے اس کے بعد اسمبل کرنا ہے ان سب پیکیجز کو کسی باکس میں یا کسی کارٹن میں اکارڈنگ ٹو دا سائز اینڈ نیڈ. اس کے بعد آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ وہ جو باکس یا کارٹن آپ یوز کریں اسے آپ کمپلیٹلی کیئرفلی سیل کر دیں, اور اس کے اوپر آپ نے اپنا نیم اور اپنا رول اور رسپیکٹیو سٹی مینشن کر دینی ہے. اس کی ایگزامپل بھی آپ سلائڈ میں دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح لکھنا ہے. اس کے بعد آپ نے فائنلی کوئی بھی جو ایزیلی ایکسیسیبل ہو آپ کے لیے کوریئر سروس, تھرو دیٹ کوریئر سروس آپ نے